पाकिस्तान में रवा साल का पहला सूरज ग्रहण, चांद गर्दिश करते हुए जमीन और सूरज के दरमियान आया तो मंजर ही बदल गया। रिंग ऑफ फायर का सबसे ज्यादा वाज़ेह नज़ारा कराची और गवादर में दिखाई दिया। सूरज को मुकम्मल ग्रहण लगते ही दिन की रोशनी और दर्जा हरारत में खातिर ख्वाह कमी आ गई। इस साल का दूसरा सूरज ग्रहण 14 दिसंबर को लगेगा। पाकिस्तान के अलावा भारत, कांगो, सूडान, इथियोपिया, यमन, सऊदी अरब, ओमान और चीन के अवाम ने भी सूरज ग्रहण का नज़ारा किया। ऑस्ट्रेलिया से लेकर यूरोप तक माहिरीन फल्कियात ने कुदरती नज़ारे का मुशाहिदा किया। दुनिया भर में तलबा और तालिबात ने खुसूसी इंतजामात के तहत सूरज को ग्रहण लगने का अमल देखा। साइंस ने सूरज और चांद ग्रहण से जुड़ी तोहम परस्ती का पोल खोल दिया। तोहम परस्ती की कहानियां भी आखिरी सांसें ले रही हैं। विफाकी वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी का ट्वीट। विफाकी वजीर कहते हैं इस साल मजमूई तौर पर 6 ग्रहण होने हैं। सूरज को 2 बार जबकि चांद को 4 दफ़ा ग्रहण लगेगा। सूरज ग्रहण के मौके पर मुख्तलिफ शहरों में नमाज कसूफ के इज्तिमात। लाहौर की जामिया मस्जिद मंसूरा में होने वाली नमाज कसूफ में अमीर जमात इस्लामी सेनेटर सिराजुल हक की भी शिरकत। कराची और कुंडियारों में नमाज कसूफ की अदायगी के बाद मुल्की सलामती के लिए दुआएं भी मांगी गईं। लोग कसरत से तौबा और इस्तग़फ़ार करते रहे। मक्का मुकरमा और मस्जिद नबवी में भी नमाजियों की बड़ी तादाद नमाज कसूफ में शरीक। मुल्क में कोरोना वायरस की सूरत हाल मजीद खतरनाक। एक दिन में मजीद 119 अफराद जाँ बहक। अमवात 3501 हो गई। 4951 नए केसेस रिपोर्ट। मरीजों की तादाद 1,76,617 तक जा पहुंची। अब तक 63,504 मरीज मुकम्मल सेहतियाब हो चुके हैं। कोरोना से 3,500 अफराद जाँ बहक हो चुके। एहतियाती तदाबीर पर अमल करके ही वबा पर काबू पाया जा सकता है। मुआवने खुसूसी सेहत डॉक्टर जफर मिर्जा की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा मार्केटों, मसाजिद और पब्लिक ट्रांसपोर्ट समेत पुरहुजूम जगहों पर मास्क लाजिम करार दे दिया गया है। ऐसी जगहों पर लोग कम अज कम 6 फुट का फासला रखने की कोशिश करें। हाथों को बार बार धोना भी जरूरी है। कोरोना SOPs पर अमल ना करने वाले इंसानियत के दुश्मन हैं। मवेशी मंडियां कोरोना वबा में खतरनाक इजाफे का सबब बन सकती हैं। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर ने खबरदार कर दिया। कहा कोरोना के खिलाफ तमाम स्टेक होल्डर्स को मुत्तहिद होकर काम करना है। कोरोना आज पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला बन चुका है। गैर संजीदगी से तबाही होगी। सऊदी अरब में 3 माह बाद लॉकडाउन खत्म। आज से तमाम माशी और तिजारती सरगर्मियां बहाल करने का ऐलान। मक्का मुकरमा में भी तमाम मसाजिद खोल दी गई। बैनुल-अक़वामी परवाज़ों पर पाबंदी बरकरार। उम्रा ज़ायरीन भी नहीं आ सकेंगे। 50 से ज़ायद अफराद के जमा होने पर पाबंदी। अवामी मकामात पर मास्क पहनना लाजमी करार दे दिया गया। मुआवने खुसूसी डॉक्टर शहबाज गिल जैकबाबाद डिस्ट्रिक्ट अस्पताल की हालत ज़ार मंजर आम पर ले आए। कहते हैं जैकबाबाद का सबसे बड़ा अस्पताल खंडर का मंजर पेश कर रहा है। यहाँ कोरोना तो दूर किसी आम मर्ज का इलाज भी मुमकिन नहीं। अवाम गधा गाड़ी में मरीज को अस्पताल ला रहे हैं जहाँ गंदगी के ढेर उनका मुँह चढ़ा रहे हैं। शहबाज गिल ने बलूचिस्तान के अस्पतालों को सिंध के अस्पतालों से बेहतर करार दे दिया। लीगी कायदीन बजट पर तनकीद से पहले अपने गिरेबान में झांकें। पाकिस्तान की हस्ती बस्ती मैशत को मुस्लिम लीग नून ने ग्रहण ज़दा किया। वज़ीर इत्तलात पंजाब फ़याज़ुल हसन चौहान की साबिक़ हुक्मरानों पर तनकीद। कहा अपोजिशन का बजट पर वावेला समझ से बालातर है। लीगी कायदीन को अपने अदवार के बजट में लगाए गए इल्ज़ामों पर भी एक नज़र डालनी चाहिए। वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में PTI नून लीग के लगाए माशी ग्रहण को हटाने की कोशिश कर रही है।
वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की मानसून बारिशों से पहले हिफाजती इंतजामात मुकम्मल करने की हिदायत। महकमा आबपाशी से हिफाजती इंतजामात का जामे प्लान भी तलब कर लिया। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने कहा, कागजी कार्रवाई नहीं चलेगी, किसी भी नागहानी सूरत हाल से निपटने के लिए तमाम तैयारियां पूरी रखी जाएं। बजट से पहले ही IMF के कहने पर 200% महंगाई में इजाफा किया गया। नून लीग पंजाब की तर्जुमान उज़्मा बुखारी का फयाजुल हसन चौहान के बयान पर रद्द अमल। कहा, नवाज शरीफ 5.8% तरक्की की शरह छोड़ कर गए। मौजूदा हुकूमत ने तरक्की की शरह मनफी कर दी। बजट से कबल ही आटा, चीनी, घी, दालों, सब्जियों और अशियाए ज़रूरिया की कीमतें आसमान की बुलंदियों पर पहुँच चुकी हैं। मौजूदा हालात के पेश नज़र अवाम दोस्त बजट पेश किया गया। वज़ीर ख़जाना बलोचिस्तान ज़हूर बलेदी की पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, तालीम, सेहत और ज़राअत की बेहतरी हमारी तरजीहात में शामिल है। महकमा सेहत के बजट में 40% इजाफा किया गया। सिविल मुलाजमीन की हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम पर 1 अरब रुपए खर्च करेंगे। टिड्डी दल के खात्मे के लिए 50 करोड़ रुपए रखे गए। मारूफ आलम दीन और जामिया बनूरिया कराची के मोहतमिम मुफ्ती नईम की नमाज जनाजा आज नमाज असर के बाद अदा की जाएगी। इंडोनेशियन कौंसल जनरल के वफ़द के हमरा जामिया बनूरिया आलमिया आमद। कहा, मुफ्ती मोहम्मद नईम शख्सियत नहीं, एक इदारा थे। लवाहिकीन के गम में बराबर के शरीक हैं। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ समेत सियासी, मजहबी और समाजी रहनुमाओं का इंतकाल पर गहरे दुख और अफसोस का सूरज ग्रहण के मनाजिर देखे गए। सूरज ग्रहण सखर और गवादर में रिंग ऑफ फायर की शक्ल में नजर आया। आपको अपडेट करेंगे। पाकिस्तान में रवां साल का पहला सूरज ग्रहण लाहौर, कराची, कोयटा, पेशावर समेत तमाम शहरों में सूरज ग्रहण के मनासिर देखे गए। सूरज ग्रहण सखर और गवादर में रिंग ऑफ फायर की शक्ल में नजर आया। पाकिस्तान में रवां साल का पहला सूरज ग्रहण लाहौर, कराची, कोयटा और पेशावर समेत तमाम शहरों में सूरज ग्रहण के मनासिर देखे गए। कराची समेत सिंध भर में साल का पहला सूरज ग्रहण देखा गया, जिसका दौरानिया 3 घंटे 20 मिनट रहा। कराची होने वाले सूरज ग्रहण की शिद्दत 92% थी, जिसमें जुज़वी अबर आलू जैसी सूरत हाल रही। गवादर, सखर और लाड़काना में रिंग ऑफ फायर देखा गया। मुख्तलिफ मसाजिद में नमाज कसूफ का भी एहतमाम किया गया। मज़ीद तफसीलात जानेंगे ज़ुबैर नज़ीर खान से। इस साल का पहला सूरज ग्रहण मुनफरिद हैसियत का हामिल रहा, क्योंकि 21 जून साल का तवील तरीन दिन भी होता है। जामिया कराची की फल्कियाती रसदगाह में सूरज ग्रहण के मुशाहिदे का इंतजाम किया गया। कराची यूनिवर्सिटी के इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी के डायरेक्टर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद जावेद इकबाल के मुताबिक मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में जुज़वी सूरज ग्रहण के औकात अलग अलग रहे। पाकिस्तान के 3 मुख्तलिफ शहरों में जो है रिंग ऑफ फायर जो है नज़र आया है, जिसमें गवादर, सखर और लाड़काना शामिल है। सूरज ग्रहण के मौके पर मुख्तलिफ इलाकों की मसाजिद में नमाज कसूफ अदा की गई, जिसके बाद इस्तग़फ़ार, उम्मत मुस्लिमा की सलामती और कोरोना से निजात के लिए खसूसी दुआएं मांगी गईं। साथ ही रिपोर्टर रिजा फातिमा के साथ ज़ुबैर नज़ीर खान, एक्सप्रेस न्यूज़, कराची। मुल्क भर की तरह लाहौर समेत पंजाब भर में भी सूरज ग्रहण का नज़ारा किया गया। लाहौर में सूरज ग्रहण का दौरानिया तकरीबन 3 घंटे 25 मिनट रहा। चांद के सूरज और ज़मीन के दरमियान आने से दिन में शाम का समा बंधा रहा। शहरी मुख्तलिफ तरीक़ों से ग्रहण ज़दा सूरज का नज़ारा करते रहे। मज़ीद जानते हैं अफजाल तालिब से। पाकिस्तान में सूरज ग्रहण इख्तिताम पजीर। इस साल के पहले सूरज ग्रहण का नज़ारा लाहौर समेत पंजाब भर में किया गया। लाहौर में सूरज ग्रहण सुबह 9:48 पर शुरू हुआ और 1:10 पर ख़त्म हुआ। इसका दौरानिया तकरीबन 3 घंटे 25 मिनट रहा। महकमे मौसमियात के मुताबिक सूरज ग्रहण के दौरान शहर का दर्जा हरारत 38 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। चांद के सूरज और ज़मीन के दरमियान आने से दिन में शाम का समा बना रहा। धूप की शिद्दत कम होने के साथ साथ ठंडी हवा भी चलती रही। कसरत से इस्तग़फ़ार करनी चाहिए और ये कि अल्लाह ताला से तौबा करनी चाहिए। लोगों को एहतियात करनी चाहिए, ये आँखों को बड़ा इफ़ेक्ट करता है। नमाज़ पढ़नी चाहिए और अल्लाह से माफ़ी मांगनी चाहिए।
سورج گرہن کی وجہ سے سڑکوں پر ٹریفک نہ ہونے کے برابر رہی. شہریوں نے گھروں میں رہنے کو ہی ترجیح دی. افضال طالب، ایکسپریس نیوز، لاہور. ملک کے دیگر شہروں کی طرح کوئٹہ سمیت بلوچستان کے مختلف شہروں میں رواں سال کا پہلا سورج گرہن دیکھا گیا. صبح 9:26 پر شروع ہونے والا سورج گرہن 12:56 پر ختم ہوا. تفصیلات بتا رہے ہیں محمد اکرم. کوئٹہ میں صبح 9:26 پر شروع ہونے والا سورج گرہن 11:25 پر عروج کو پہنچ کر 12:56 پر ختم ہوا. اس دوران دوپہر میں شام کا سا سما ہو گیا. سورج گرہن کے دوران کئی مساجد میں احتیاطی تدابیر کے ساتھ نماز کسوف ادا کی گئی. اس موقع پر شہریوں نے توبہ کے ساتھ ساتھ ملکی سلامتی اور استحکام کے لیے خصوصی دعائیں کی. بلوچستان کے مختلف شہروں گوادر، قلات، قلعہ عبداللہ، چاغی، دالبدین اور نوشکی سمیت دیگر علاقوں میں بھی سورج گرہن دیکھا گیا. محمد اکرم، ایکسپریس نیوز، کوئٹہ. پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بھی سورج گرہن ہوا. شہریوں نے کالے چشمے اور ایکس رے سے سورج گرہن دیکھنے کی کوشش کی. خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بھی سورج گرہن کا نظارہ کیا گیا. پشاور میں سورج گرہن کے باعث روشنی کم رہی. دن 11 بجے کے وقت سورج گرہن عروج پر تھا. شہریوں نے کالے چشموں اور ایکس رے سے سورج گرہن کو دیکھنے کی کوشش کی. ماہرین نے سورج کو براہ راست دیکھنے سے منع کر رکھا تھا. پشاور میں دوپہر 1 بجے تک سورج گرہن رہا. سوات کی تحصیل اور گرد و نواح میں بھی سورج گرہن کا مشاہدہ کیا گیا. وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چوہدری نے کہا ہے کہ اس سال مجموعی طور پر 6 گرہن ہونے ہیں. 4 چاند گرہن اور 2 سورج گرہن ہوں گے. فواد چوہدری نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ اس سال کا دوسرا سورج گرہن 14 دسمبر کو ہوگا جو پاکستان میں نہیں دیکھا جا سکے گا. انہوں نے کہا کہ جب انسان کا علم بہت محدود تھا تو توہم پرستی بھی عروج پر تھی. ہر شے جو پسند آتی تھی اسے خوش قسمتی قرار دے دیا جاتا تھا. جس چیز سے خوف آتا اسے عذاب سے جوڑ دیا جاتا تھا. گرہن بھی ایسا ہی عمل تھا. وفاقی وزیر نے کہا کہ اب سائنس نے گرہن کی قلعی کھول دی ہے. اس سے جڑی توہم پرستی کی کہانیاں بھی آخری سانسیں لے رہی ہیں. کراچی پاک عظیم پارٹی کے سربراہ مصطفیٰ کمال پریس کانفرنس کر رہے ہیں. ماں پہ کیا گزرتی ہوگی جس نے وہ قاتل بچہ پیدا کیا. اس نے اپنا بچہ پیدا قاتل نہیں کیا تھا. الطاف حسین نے اس کو قاتل بنایا. اس نے اس بہن کا بھائی قاتل نہیں تھا. الطاف حسین نے اس کو قاتل بنایا. اس بچے کا باپ رو کا ایجنٹ نہیں تھا. اس بہن کا بھائی قاتل نہیں تھا. الطاف حسین نے اس کو قاتل بنایا. اس بچے کا باپ رو کا ایجنٹ نہیں تھا. الطاف حسین نے اس کو رو کا ایجنٹ بنایا. الطاف حسین میری نسلوں کو کھا گیا ہے. ہر طرف تباہی بربادی. کیا آج الطاف حسین کو عمران فاروق جس کو مروا دیا اس کے بچوں کی فکر ہے, یا جنہوں نے اس کے کہنے پر اتنا بڑا معاملہ کر دیا, عمران فاروق کو مار دیا, کیا آج الطاف حسین کو ان قاتلوں کے گھر والوں کی فکر ہوگی؟ کیا ان کو اون کرے گا؟ کیا ان کے بچوں کی فکر ہوگی؟ نہیں ہوگی. نسل در نسل تباہی بربادی ہو گئی, تباہ برباد ہو گیا. اس لیے میں دیکھنا چاہتا تھا کہ کیا اب بھی ان سورماؤں کو ہوش آتا ہے یا نہیں آتا؟ کوئی اس پہ آ کر بات کرتا ہے یا نہیں کرتا؟ کہ ہاں بھائی جو مصطفیٰ کمال 3-4 سالوں سے پی ایس پی اور مصطفیٰ کمال بات کر رہے ہیں وہ بات صحیح تھی. اب تو اسکاٹ لینڈ یارڈ نے ثبوت دے دیے. عمران فاروق سے بڑا ایم کیو ایم میں کون ہو سکتا ہے؟ جب الطاف حسین اس کو مروا سکتا ہے تو کون ترم خان ہے جو کہے کہ الطاف حسین ایم کیو ایم میں اس کے ساتھ مخلص ہو سکتے ہیں؟ کسی کے ساتھ نہیں. میرے ساتھیوں، میرے کارکنوں، میرے ہمدردوں، پاکستان کے لوگوں، کراچی کے لوگوں، ساری زبانیں بولنے والے لوگوں، ہم نے 4 سال پہلے 3 مارچ 2016 کو جس جہاد کا آغاز کیا وہ کسی سازش کا حصہ نہیں تھا. کسی سازش کے تحت نہیں, کسی پیسے کے لیے نہیں, کسی کے کہنے کے لیے نہیں. ہمیں ان ساری چیزوں کا ادراک تھا تو ہم نے یہ الطاف حسین کے خلاف جہاد کیا کہ یہ میری قوم، میری نسلوں کا قاتل ہے. میری قوم کو کہاں لے گیا ہے یہ, اور یہ اس میرے ملک کا، میرے شہر کا دشمن ہے.
اور کوئی باہر سے آ کر اس کو آواز نہیں لگا سکتا. اس کو اگر ہم نے اپنی زندگیوں میں چیلنج نہیں کیا تو میری آئندہ آنے والی نسلوں کو کوئی معاف نہیں کرے گا. اس نے انہیں کھائی میں گرا دیا تھا. اللہ کا شکر ہے کہ ہماری آواز پر نوجوانوں نے, شہر کے نوجوانوں نے لبیک کہا, لوگوں نے لبیک کہا. آج ہمارے ساتھ ہزاروں لاکھوں لوگ جڑ گئے, لیکن چند لوگ, مٹھی بھر لوگ آج بھی قوم کو گمراہ کر رہے ہیں. ان کو سب کچھ پتا ہونے کے باوجود وہ قوم کو گمراہ کر رہے ہیں. ان کی تابوت میں یہ آخری کیل ہے. عمران فاروق کا کے قاتل الطاف حسین ہے, ثابت ہو گیا. نیچے کے مارنے والے تو ان کو تو قاتل بنائے ہی الطاف حسین نے. ایسے ہزاروں لوگوں کو قاتل بنائے الطاف حسین نے. مجھے تو اس کے خاندانوں, قاتل کے خاندانوں کے تباہ ہونے کا بھی مجھے دکھ ہے کہ ان کے وہ پیدا قاتل نہیں ہوئے تھے, الطاف حسین نے ان کو قاتل بنایا. اور مجھے مقتول کے گھر والوں کا بھی دکھ ہے, افسوس ہے. نسلیں تباہ برباد ہو گئیں. اس کے بعد اب کیا ڈرامہ چل رہا ہے؟ آج چونکہ ہماری آواز سننے کے بعد ان 4 سالوں میں اب الطاف حسین کے لیے کوئی ہتھیار اٹھانے کے لیے تیار نہیں تھا. اب مہاجر نوجوانوں کو عقل آ گئی. اس کے لیے کوئی شہر بند کرنے کے لیے تیار نہیں تھا, اپنی جانیں دینے کے لیے تیار نہیں تھا, شہداء قبرستان میں روزانہ لاشیں بھیجنے کے لیے تیار نہیں تھا. شہداء قبرستان میں ہمارے آنے کے بعد تالے پڑ گئے. اب ہمارے آنے کے بعد کوئی لاپتہ ہونے کے لیے تیار نہیں تھا. تو اس نے بڑی کوششوں کے بعد آج جی اے سندھ محاذ والوں کے ساتھ سندھو دیش کا, پہلے وہ بابائے مہاجر قوم تھا, اب وہ بابائے سندھو دیش ہو گیا ہے. اس لوفر کو, اس لوفر باز کو, اس نوسر باز کو ہر صورت میں لوگوں کا خون چاہیے. اور خون اس لیے چاہیے کہ انڈیا اس کے پیسے دیتا ہے اس کو. یہ اس کے ٹکڑوں پہ پل رہا ہے. ایسے سامنے بیٹھ کر اس نے ہمیں بات بتائی ہے کہ میں انڈیا سے 22 سالوں سے پیسے لے رہا ہوں. بڑے بڑے ترم خان آج بڑی بڑی پوسٹوں پہ بیٹھے ہیں, سب کے نام میں بتا چکا ہوں کون کون ان میٹنگوں میں شامل تھا. ہم نے چھوڑ دی. ہم نے الطاف حسین کے ساتھ رہنے کا سب سے زیادہ فائدہ مصطفیٰ کمال اور انیس قائم خانی کو تھا. دنیاوی طور پر ہم سے بڑی پوسٹوں پہ کوئی نہیں تھا. ہم نے اپنے عہدوں کی قربانی دی. ہم نے دنیا کو لات مار کر اس کے سامنے کھڑے ہوئے. ورنہ الطاف حسین کے سب سے بڑے بینیفیشری انیس قائم خانی اور مصطفیٰ کمال تھے, لیکن ہم نے لات مار دی اس کو 2013 میں. دنیا کے لیے نہیں, سیدھے رستے کے لیے, ٹھیک رستے کے لیے, اللہ کو راضی کرنے کے لیے, مرنے کے خوف, مرنے کے بعد ہونے والے حساب کے خوف سے, چاہے دنیا مانے نہ مانے میرا رب جانتا ہے اس والی بات کو. اور ہم نے اپنے قول اور فعل میں کوئی یو ٹرن نہیں لیا, کوئی تضاد نہیں ہے ہمارے. 2016 3 مارچ 2016 سے لے کر آج 2020 تک زیر زبر کا بھی فرق نہیں ہے ہماری باتوں میں, اور ایک ایک بات ہماری صحیح ثابت ہوتی چلی جا رہی ہے. ہمیں غدار بولا گیا, ہمیں مہاجروں کا غدار بولا گیا. ہاں, اگر مصطفیٰ کمال غدار ہے تو اے غدار کہنے والو, جب مصطفیٰ کمال ایم پی اے تھا, وزیر تھا, سینیٹر تھا, میئر تھا, اور غدار بھی نہیں تھا. انیس قائم خانی ڈپٹی کنوینر تھا, غدار نہیں تھا. پی ایس پی والے غدار نہیں تھے تو اس شہر میں 22 نوجوان روزانہ مرتے تھے. شہداء قبرستان میں لاش جاتی تھی. آج مصطفیٰ کمال نہ ایم پی ہے, نہ وزیر ہے, نہ سینیٹر ہے, نہ میئر ہے, اور